बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ और आवाम को जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा डर रहता है वो ये है कि खान साहब की अचानक जेल में मौत का। अल्लाह ना करे कभी ऐसी ख़बर आए और कहा जाए कि तिब्बी मौत थी और इल्ज़ाम भी किसी भी नहीं आएगा। ये वो चीज़ है जिस पर तहरीक इंसाफ के अक्सर लोग जो हैं वो ख़दशा ज़ाहिर करते रहे हैं, मगर पाकिस्तान में इन चीज़ों से किसी को कोई फ़र्क नहीं था पड़ता। मगर अब जो कासिम और सुलेमान ने जो पियर्स मॉर्गन को एक लेटेस्ट इंटरव्यू दिया है, गुज़िश्ता रात वो अपलोड हुआ, उसमें उन्होंने यही बात की। उन्होंने कहा जी खान साहब को कत्ल किया जा सकता है, और उन्होंने कोई ऐसा तरीका नहीं छोड़ा कि जिस तरीके से खान साहब को कत्ल नहीं किया जा सकता। और ये वो बड़ी अहम चीज़ थी कि अगर किसी शख्स के दिल में कोई ऐसा फतूर था कि खान साहब को हम ऐसे करके तो जो है वो तबी मौत का जो बहाना बना लेंगे, तो वो अभी एक्सपोज हो गया। क्योंकि अब ये चीज़ पाकिस्तान से निकल कर इंटरनेशनल दुनिया में जो है वो पहुंच चुकी है कि जी खान साहब को कुछ भी हुआ तो उसके बाद इल्ज़ाम जो है वो ज़ारी बात है जो कासिम सुलेमान ने की इंटरनेशनल ऑडियंस के सामने, वो अब लोगों को पता चल गया है। और ये इससे खान साहब की जो सेफ्टी है जानी लिहाज से, देखिए जान तो अल्लाह के पास है, अल्लाह को पता है मौत का बानी है, मगर किसी शख्स के दिल में या दिमाग में अगर कोई फतूर है तो वो मेरे हिसाब से वो कंट्रोल हुआ होगा, क्योंकि उसको पता है कि अब खान साहब के साथ कुछ किया तो ज़ारी बात है कि ख़दशा उन पर ही आएगा जिन पर कासिम और सुलेमान ने जो है वो बात की है। ये इंटरव्यू बड़ा दिलचस्प था, इस पर बात करेंगे। लेकिन एक वफाकी वज़ीर हैं जी इस इम्पोर्टेड हुकूमत के, उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की है। ये बात ज़रा आपने ध्यान से सुनिए, फिर आपने मुझे बताना है। वो कहते हैं जी हुज़ैफ़ा रहमानी साहब इन वज़ीर का नाम है, आपने पहले कभी सुना भी नहीं होगा, ज़ारी बात है। तो हुज़ैफ़ा साहब ने कहा है जी कि खान साहब को हमने ऑफ़र की और खान साहब ने डील मान ली, लेकिन खान साहब ने कहा कि जी मुझे मुल्क से बाहर भेजो, लेकिन मैंने जाना है या यूके तो या यूरोप के दूसरे ममालिक में। लेकिन हमने उनको कहा कि खान साहब हमने आपको यूके बरतानिया नहीं जाने देना, जबकि बरतानिया की हुकूमत ने सरकारी तौर पे इस वज़ीर ने ये कहा है कि ऑफिशियली तौर पे जो है बरतानिया की हुकूमत ने ये कहा था कि आप खान साहब को हमारे हवाले कर दें, बाकी आप छोड़ें। तो लेकिन उन्होंने कहा जी हमने इनको ऑफ़र दी कि खान साहब आप जो है वो गल्फ़ के किसी ममालिक में चले जाएँ कि सऊदी अरब, कतर, कुवैत, दुबई वगैरह, वहाँ हम आपको जाने देंगे, तो यूके और यूरोप में हम आपको नहीं जाने देंगे। तो खान साहब ने कहा जी कि मैंने तो गल्फ़ में नहीं जाना, और खान साहब ने फिर ये हवा फैला दी कि जी इन्होंने मुझे बाहर जाने की ऑफ़र दी और मैंने ठुकरा दिया। अब उन्होंने ये भी कहा कि जी इस चीज़ का सबूत भी हमारे पास मौजूद है, हमारे पास रिकॉर्डिंग भी मौजूद है, अगर वक्त आएगा तो हम इस चीज़ की रिकॉर्डिंग भी जो है वो सुना देंगे। अब मेरे हिसाब से इस तरह की भोंगी जो है वो इस तरह का वज़ीर ही मार सकता है, क्योंकि जब लोगों को तवज्जो ना दी जा रही हो, अक्सर लोगों को होता है वो सेलिब्रिटी सिंड्रोम होता है कि यार मुझे जो है ना वो तवज्जो नहीं मिल रही, बाकी सबको तवज्जो मिल रही है, तो वो को भी कभी कभार जारी बात है भोंगी मारनी पड़ती है फिर। तो इन वज़ीर साहब ने भी ऐसी भोंगी मार दी है और इन्होंने इल्ज़ाम जो है बरतानी हुकूमत पर लगा दिए और अपनी हुकूमत पे लगा दिए। और ये तो उनकी खान साहब की बात पे ठप्पा लगा दिए इन्होंने कि जी जो हमने इनको ऑफ़र कराई थी बाहर जाने की। हाँ, ये तो मानते ही नहीं थे, लेकिन खान साहब ने कहा था, तो एक तो ये ठप्पा लगा दिया, दूसरा इन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया बरतानी हुकूमत पे कि जी बरतानी हुकूमत ने सरकारी तौर पे कहा था खान साहब को हमारे हवाले करें, अब तो इनको उस पर भी सफाई देनी पड़ेगी। तो मेरे ख़्याल से इस तरह की जो बातें हैं ना वो ज़रा ज़बान को संभाल के बात करना चाहिए। अक्सर औक़ात आप दुश्मनों के जो चक्करों में, दुश्मनों को मारने के चक्कर में आप जो है ना वो अपने ही बंदे मार देते हैं और फिर आप कहते हैं ओहो पता नहीं क्या हो गया। तो आगे चलते हैं जी। कासिम खान ने जो इंटरव्यू दिया और सुलेमान खान ने, उन्होंने कहा जी कि हम पाकिस्तान आएँगे और ज़रूर आएँगे, लेकिन मसला ये है कि हमने तो दरख्वास्तें दी हुई हैं पाकिस्तान एम्बेसी को वीज़े के लिए, लेकिन वो अप्रूव ही नहीं कर रहे। ज़ारी बात है हुकूमत को पता है कि अगर हमने सुलेमान और जो कासिम है इनकी दरख्वास्तों पर विज़िट पे लगा दिए, इनको जितना देर करना चाहिए, जितना देर होगी उतना ही बेहतर है, क्योंकि 5 अगस्त में तो एक मोमेंटम बनने जा रहा है। आपको पता है कि पाकिस्तान भर में लोगों में जो लावा फट रहा है, लावा बल्कि फट नहीं रहा, फट जाएगा किसी दिन, लेकिन वो जो लावा पक रहा है बीच में, उस दौरान अगर इमरान खान के बेटे आ गए तो लोगों में तो जोश भर जाएगा।
تو وہ ذرا اس چیز کو آگے آگے لے کے چل رہے ہیں، اور ان کی کوشش ہے کہ کسی طریقے سے ان دونوں کو لڑکوں کو دھمکو کہ یار آپ کو گرفتار کر لیں گے، آپ کو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، کہ یہ کسی طرح ڈرا کے جو ہے نا ان کو کام نپٹایا جائے۔ لیکن یہ دونوں بھی اڑ گئے ہیں اور انہوں نے کہا جی ہم نے پاکستان آنا ہے، اور حکومت سے ہمیں خود جو ہے وہ ذرائع سے اور خاندانی ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ جی ہماری جان کو ہمیں جو ہے وہ گرفتار کیا جا سکتا ہے حکومت کی طرف سے۔ ظاہر بات ہے ڈرپوک حکومت ہے، وہ بچوں کو نہیں چھوڑتی، عورتوں کو نہیں چھوڑتی، ناحق لوگوں کو، نہتے لوگوں کو، تو یہ تو پھر دو بندے ہیں تو ان کو کدھر وہ چھوڑیں گے۔ خیر یہ برطانوی شہری ہیں تو اس پر پھر ادھر بھی مسئلہ جو ہے نا وہ کھڑا ہوا ہے ان کے لیے۔ اس کے علاوہ پیئرز مارگن نے ان سے پوچھا ٹرمپ کے حوالے سے، تو اس پر جو ہے وہ انہوں نے جواب دیا کہ ٹرمپ جو ہے وہ ہمارے باپ کا اچھا دوست ہے، جب وہ بھی آفس میں تھا ہمارا باپ بھی آفس میں تھا، وہ بھی وزیر اعظم تھا، ٹرمپ بھی صدر تھا، تو ان کے درمیان میں بڑے اچھے تعلق ہیں، اور ٹرمپ جو ہے وہ ان لوگوں میں شامل ہوتا ہے جو خان صاحب کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، جس پر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی ان کے بھی کان کھڑے ہو سکتے ہیں اور وہ بھی اس پر عمل کر سکتے ہیں۔ لیکن میرے خیال سے ڈونلڈ ٹرمپ کو اگر آپ دیکھیں تو عاصم لا کہنے لگا تھا معذرت کے ساتھ، عاصم منیر جو ہیں وہ ان کو اس نے بلا کے ڈنر کیا، اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جی خان صاحب کے بھی اچھے دوست ہیں۔ ظاہر بات ہے وہ کاروباری بندہ ہے، اور کاروباری بندہ جو ہے اس کی ہر کسی کے ساتھ اس نے بنا کے رکھی ہے، جدھر سے اس کو زیادہ مفاد آئے گا، جدھر سے اس کو زیادہ فائدہ آئے گا، وہ جو ہے وہ اس طرف وہ بائسڈ ہو جائے گا، اس طرف کو وہ جھک جائے گا۔ تو اس کے علاوہ سلیمان عیسیٰ نے مختلف باتیں کی کہ جی ہم امریکہ میں گئے، ہم بڑے اہم لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہ ملاقاتیں ہوئیں۔ اس کے علاوہ پیئرز مارگن نے پوچھا کہ اگر آپ کی UK کے پرائم منسٹر کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا جی ابھی نہیں ہوئی، لیکن ہماری خواہش ہے کہ ہم اس کے ساتھ ملاقات کریں اور ہر اس چیز کو جو ہے نا وہ بتائیں جو عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہے۔ جو بڑا اہم چیز ہے نا وہ یہ ہے کہ خان صاحب کا مسئلہ ایک تو ہیومن رائٹ کا مسئلہ انہوں نے بنا کے پیش کیا، اور دوسری جو چیز ہے کہ انہوں نے صرف ہیومن رائٹ نہیں بلکہ پاکستان میں ایک جمہوری مسئلہ یعنی کہ ڈیموکریٹک ایشو جو ہے وہ بنا کے پیش کیا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سو کال یورپ یا مغرب جو ہے وہ راگ لاپتا ہے جمہوریت کے، خیر جو ایسی جمہوریت وہاں پہ ہوتی ہے یا جس طرح کے ان کے ہیومن رائٹس کے متعلق مڈل ایسٹ میں یا افغانستان میں ادھر ادھر جو ان کی کارروائیاں ہیں اس سے ہیومن رائٹس تو پتہ لگتے ہیں، لیکن پھر بھی ایک وہ اس کے پیچھے چھپتے ضرور ہیں، مطلب وہ ان کے لیے ہتھیار ہے۔ تو اس پر انہوں نے بات کی، یہ ایک جمہوری مسئلہ ہے اور یہ صرف ہیومن رائٹ کا مسئلہ نہیں ہے، تو یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے، کیونکہ اس کے اوپر یورپ میں جو عام عوام ہے شاید اس کو تھوڑا سا دل میں کوئی چیز کھٹکتی ہے، تو اس متعلق بھی انہوں نے ہٹ کیا، کیونکہ وہ برطانوی شہری ہیں، وہ بہتر جانتے ہیں کہ کس طریقے سے یورپ کے لوگوں کو جو ہے نا وہ خبر پہنچانی ہے خان صاحب کے متعلق۔ تو یہ وہ چیز ہے جس پر قاسم اور سلیمان نے جو اہم پوائنٹس ہیں وہ اٹھائے، اور وزیر صاحب نے جو گونگی ماری اس پر میں نے بات کی۔ تو تھینک یو ویری مچ جی، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ میں سوچ رہا تھا کہ اس پر چلے بناتے ہیں ویڈیو، اور لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، آپ کا چینل ہے، جتنا آپ اس کو سپورٹ کریں گے آپ کے لیے میرے لیے بہتر ہوگا۔ اس طرح کی خبروں کے لیے بیل آئیکن کو بھی دبا لیں۔ اپنا خیال رکھیں، تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔